बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो मुमकिन तौर पर 12 बजे के आसपास का वक्त होगा, प्लस माइनस 10 मिनट ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो मैं सबसे पहले आपसे अर्ज कर दूं कि मैंने गुज़श्ता वीडियो में आपसे कहा था कि मैं मालूम करके कुछ मालूमात हासिल कर रहा हूं। आपको बताऊंगा कि 1 2 3 4 मौलाना की जानिब से, उनकी जमात की जानिब से क्या चीजें रखी गई हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सामने इस इत्तेहाद में शामिल होने के लिए। और वो बात मेरी जहां होनी थी वहां से हो गई है। जो मालूमात मुझे हासिल करना थी वो मालूमात मैंने हासिल कर ली हैं। वो मालूमात मैं आपके सामने अब रख सकता हूं। इसके अलावा ये जो जीआईटी में पेशी हुई, इस जीआईटी में पेशी को मैंने डी कोड करने के लिए एक साहब हैं, उनसे रिक्वेस्ट की हुई थी। वो साहब जो हैं वो हमारे जिसे कुव्वत नाफिजा कहते हैं उन्हीं हलकों में से एक हैं, रहे हैं, यानी वो रिटायर्ड हैं। तो उनसे मैंने कहा, तो उन्होंने कहा कि चलें मैं आपको इस पर अपना माइंड डिस्क्लोज करता हूं कि मैं इसको क्या समझता हूं। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को जीआईटी में पेशी के बाद बुलाकर बताया गया है, इसका मतलब क्या है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। और इसके अलावा बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब पे और शेर अफजल मरवत साहब पर भी इस वीडियो में। सबसे पहले बात ये जो जीआईटी में हुआ इसकी कर लेते हैं। देखिए जीआईटी में क्या हुआ, हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुल्क से बाहर मौजूद लोग, उनके हवाले से भी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट वगैरह, उनके हवाले से भी बात हुई, और साथ ही जो मुल्क में मौजूद लोग हैं उनके हवाले से भी बात हुई। जो मुल्क में मौजूद लोग हैं उनके हवाले से बहुत थोड़ी बात हुई। जो मुल्क से बाहर लोग हैं उनके हवाले से ज्यादा बात हुई। उन लोगों के हवाले से कुछ पोस्ट्स वगैरह उठाकर, बाकायदा तौर पर स्क्रीनशॉट थे, पेपर पे थी, प्रिंट आउट्स थे, वो सब बैरिस्टर गौहर को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को दिखाए गए। उनको बताया गया कि देखें ये पोस्ट हैं, ये इदारों के खिलाफ हैं, ये पाकिस्तान में अहम तरीन शख्सियात हैं उनके खिलाफ हैं, ये किस तरह की जबान है, किस तरह का अंदाज है बात करने का, और क्या ये अंदाज इख्तियार किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, ये तो मुल्क दुश्मनी पर मबनी है। जो कुछ हुआ उसके बारे में रिपोर्ट ये हो रहा है कि ये बहुत सख्त अंदाज में जो फौजी शख्सियात पर की जाने वाली तनकीद है और उनके हवाले से बातचीत है, उस पर मौकिफ था, और पार्टी फंडिंग उसके हवाले से बातचीत की गई। ये इसकी रिपोर्टिंग है, यानी मुख्तलिफ सोर्सेज से, इधर के सोर्सेज भी उधर के सोर्सेज भी। बैरिस्टर गौहर साहब ने बाहर आकर जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि हमें कुछ चीजें दिखाई गई। उन्होंने कहा कि हमारे सामने कुछ पोस्ट्स रखी गई और उन पर मेरा जवाब मांगा गया। मुझसे, पाकिस्तान में मौजूद लोगों से, उनके हवाले से भी बात हुई कि क्या आप लोग ऐसी चीजें पोस्ट करते हैं, क्या आप लोग ऐसी चीजें रखते हैं, ये भी सवालात हुए। और बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि जब ये इन पर मौकिफ मांगा गया, बात की गई, तो मैंने ये कहा कि मैं इमरान खान साहब से इस सिलसिले में बात करूंगा, और इमरान खान साहब से बात करने के बाद ये मौकिफ आपके सामने वापस, उनका जवाब मैं रखूंगा, मुझे ये अभी जवाब नहीं देना। बैरिस्टर गौहर साहब ने वहां पर ये जवाब दिया मुबैना तौर पर। अब मैंने ये तमाम चीजें जो हैं, इधर का मौकिफ, उधर का मौकिफ, बैरिस्टर गौहर साहब की जो गुफ्तगू है, वो सब एक साहब को दी। मैंने कहा मुझे इसको डी कोड करके बताइए कि इसका मतलब क्या है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूं, इन सबको गो थ्रू कर लेने दीजिए। एक साबिक ऑफिसर है, और जाहिर है कि उन्होंने कहा कि ये मैं ऑफिशियली आपको अपना वर्जन नहीं दे रहा, मैं आपको अपना वर्जन दे दूंगा, आप मेरा नाम लिए बगैर चला सकते हैं इसको। मैंने कहा ठीक। तो उन साहब से बात हुई। उन्होंने कहा देखिए इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान की कुव्वत नाफिजा, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से वाबस्ता अहम तरीन शख्सियात, उन तक ये जो बैरून मुल्क एहतजाज होता है, इसमें लगाए जाने वाले नारे, इसमें की जाने वाली तकारीर, इसमें होने वाली गुफ्तगू, ये उन तक पहुंचती है। वो उसको सीरियस लेते हैं। सीरियस लेते हैं जब ही ये जीआईटी बनी है, जब ही बुलाया गया है और बुलाकर बात की गई है। उन्होंने कहा कि इसका मतलब यह है कि ये उन तक पहुंचती है और वो उसको सीरियस लेते हैं। सीरियस ना लेते तो लगे रहो, हमें फर्क नहीं पड़ता, ये पॉलिसी होती। तो उन्होंने कहा एक, उसको सीरियस लेते हैं। दो, वो उसको सीरियस क्यों लेते हैं? इसलिए कि वो उसको डैमेजिंग समझते हैं और ये एजेंडा सेटिंग है, प्रोपेगेंडा है, वो ये समझते हैं, इसलिए वो इसको सीरियस लेते हैं। तीन, उन्होंने कहा कि वो ये चाहते हैं कि ये बंद हो, वगरना
بات بلا کر کیوں کرتے؟ وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ بند ہو تو اس لیے بلا کر یہ بات کر رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں پاکستان میں موجود لوگوں سے کہ کیا آپ یہ کرتے ہیں؟ آپ نہیں کرتے تو آپ کی جماعت کے لوگ یہ کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں؟ کیا آپ ان کو سمجھاتے نہیں ہیں؟ کیا آپ کہتے نہیں ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے؟ کیا آپ کرتے ہیں یہ؟ تو انہوں نے کہا یہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ بند ہو۔ میں نے کہا ٹھیک۔ تو انہوں نے کہا اس کا مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کو اندازہ ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب پاکستان تحریک انصاف کے جیل سے باہر چیئرمین کتنے طاقتور، کتنے با اختیار اور اپنی طرف سے پارٹی کا فیصلہ کرنے والے ہیں، یہ تو آپ کو اندازہ ہے۔ تو انہوں نے کہا ظاہر ہے کہ وہ یہ کہیں گے کہ آپ عمران خان صاحب تک یہ تمام چیزیں رکھیں گے، لے جا کر ان کو بتائیں گے اور بتانے کے بعد پھر آپ کے سامنے عمران خان صاحب کا جواب رکھیں گے۔ میں نے کہا ٹھیک۔ تو کہنے لگے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس جے آئی ٹی کے ذریعے پاکستان کی قوت نافذہ یا اسٹیبلشمنٹ کی شخصیات نے یہ پیغام پاکستان تحریک انصاف تک پہنچایا ہے کہ یہ جو ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے، یہ جو ہو رہا ہے یہ ہمارے خلاف ہو رہا ہے، ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، ہم اس کو غلط سمجھتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ بند ہو، اور ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ سلسلہ بند کروائیے۔ کیا آپ یہ کرتے ہیں؟ یہ ہم سوال کر کے، اگر آپ نہیں کرتے تو یہ غلط ہے، تو پھر اس کو جو لوگ کر رہے ہیں ان سے بند کروائیے۔ تو انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بات کر رہی ہے، ان کو انگیج کر رہی ہے اور ان کو کہہ رہی ہے یہ مت کرو، یہ کیا کر رہے ہو، یہ ملک کے خلاف ہے، یہ شخصیات کے خلاف ہے، یہ اداروں کے خلاف ہے، اداروں کے سربراہان کے خلاف ہے، تو یہ بند کرو۔ یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا پیغام ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پاکستان تحریک انصاف سے سلسلے میں بات کر رہی ہے۔ تو انہوں نے کہا اس مہم کو چلانے والے کیا سمجھتے ہیں؟ اس مہم کو چلانے والے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم کر کے اس طرح کی تنقید کر کے روکنے کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں، کہ وہ ایفرٹ جہاں پہنچنی چاہیے وہاں پہنچ رہی ہے، اور اس ایفرٹ کے نتیجے میں اگر یہ بات ہو رہی ہے تو وہ جو کہا گیا تھا پاور ٹاکس ٹو پاور، یہ اسی طرح کی حکمت عملی ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ اس حکمت عملی نے کم از کم ان کو یہ سوچنے پر مجبور کیا ہے کہ بات کر کے اس کو روکنا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی ایک اچھی سوچ ہے کہ بات کر کے رکوائیں اس کو۔ تو پھر اسٹیبلشمنٹ تک پاکستان تحریک انصاف کا موقف بھی پہنچے گا کہ جناب جن لوگوں کے نام ہیں، جیسے اظہر مشوانی ہے، جیسے جبران الیاس ہے، جیسے موسیٰ ورک ہے، جیسے کہ دیگر لوگ ہیں اس میں، تو ان لوگوں کے گھروں پر کیا ہوا ہے، چھاپے کس طرح سے پڑے ہیں، زلفی بخاری ہیں، اور یہ تمام لوگ جو ہیں یہ بات کرنے سے بھاگنے والے نہیں ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا موقف لے لو، ہمارا موقف لینے کا یہ طریقہ ہے، ہم بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ پھر دوسری طرف سے بھی جواب آیا کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں، ہم کیا بتانا چاہتے ہیں، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ ایک اچھی چیز ہے، اور ظاہر ہے کہ قوت نافذہ نے، اسٹیبلشمنٹ کی اعلیٰ ترین شخصیات نے یہ جانا ضروری کہ بات کریں، بھلے ذرا سخت انداز میں بات کریں کہ یہ کیسے کیا جا سکتا ہے، یہ نہیں کر سکتے آپ لوگ، لیکن ظاہر ہے کہ بات شروع کی ہے اور یہ بات پہنچے گی عمران خان صاحب تک، وہاں سے جواب آئے گا، تو انڈائریکٹلی ایک اور جگہ بات ہو رہی ہے اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان۔ اور جنید اکبر صاحب نے بھی ابھی کہا کہ ڈائریکٹ انڈائریکٹ رابطہ رہتا ہے، ختم نہیں ہوتا، اسٹیبلشمنٹ سے سب کا رابطہ ہوتا ہے، اور یہ بات تمام لوگ بتا چکے۔ تو ابھی بھی رپورٹ ہوا، حبیب اکرم صاحب بتا رہے تھے اکبر باجوہ صاحب اور اجمل جامی صاحب کے سامنے کہ 3 بار عمران خان صاحب سے ملاقات کی کوشش کی گئی۔ عمران خان صاحب نے ایک بار کہا کہ میرا موڈ نہیں ہے، ابھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے ایک بار کہا کہ ابھی میں ایکسرسائز کروں، اس طرح کی باتیں کر کے ملنے سے منع کر دیا، اور جو آئے تھے وہ نہیں ملے۔ تو یہ تو ہو رہا ہے۔ میں نے آپ کو بار بار بتایا کہ خیبر پختونخوا میں ایک شخصیت، خیبر پختونخوا کی ایک شخصیت دوسرے فریق کی، ان کے درمیان 3 بار بات چیت ہوئی، یعنی ملے، مل کے بات چیت کی، بات چیت کرنے کے بعد آگے پہنچائی، پھر وہاں سے جواب آیا، وہ واپس آپس میں ملے، ایک دوسرے کو بتایا، پھر آگے پہنچایا، پھر ملے۔ تو یہ سب کچھ ہو چکا ہے اور یہ سب ہو رہا ہے، ہوتا رہا ہے۔ اور جس طرح سے محسن نقوی، گنڈا پور اور دیگر ملاقاتیں وغیرہ ہوتی ہیں، تو یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں۔ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ نہیں ہو رہی، یعنی عمران خان صاحب کی جماعت کی جانب سے بھی اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھی کہا جاتا ہے بار بار کہ ایسی کوئی بات چیت نہیں ہو رہی، ایسا ہے نہیں۔ تو یہ بات چیت کا ایک اور، یہ تو بڑی حد تک فارمل، اف ناٹ فلی فارمل، تو بڑی حد تک فارمل ایک رستہ بات چیت کا دوبارہ ہمارے سامنے ہے کہ کھلا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ مولانا کے تحفظات، مولانا کی جانب سے شرائط کی جو بات ہو رہی تھی، تو میری پاکستان تحریک انصاف میں جن صاحب سے بات ہوئی اور جن کو میں نے یہ کہا کہ بتائیے کہ کیا شیئر کر سکتے ہیں، کیا بات کر رہی ہے مولانا کی جماعت، انہوں نے کہا کوئی شرائط نہیں ہے۔ میں نے کہا یہ تو رپورٹ ہو رہا ہے، بڑا آ رہا ہے کہ شرائط ہیں۔ انہوں نے کہا کوئی شرائط نہیں۔ میں نے کہا قیادت کے حوالے سے بھی نہیں۔ انہوں نے کہا مولانا کو اتنے بچے نہیں ہیں
کہ वो अली अमीन गंडापुर जो उनसे उम्र में, तजुर्बे में, सियासी तजुर्बे में छोटे हैं, उनके हवाले से बाकायदा उनको अपने बराबर ले आएंगे और कहेंगे मेरी इनके हवाले से ये बातचीत है आपसे। कह लेंगे वो बातचीत कोई और कर सकता है, कोई शराइत अभी तक हमारे सामने नहीं आई है। मैंने कहा ठीक है। कहने लगे इत्तेहाद में शमूलियत के हवाले से भी बातचीत जारी है, इस पर बातचीत होगी, अभी कोई शराइत किसी भी लेवल पर नहीं आई हैं। हाँ, चीजें हैं जो हमने उनसे कही हैं, जो उन्होंने हमसे कही हैं, हम अपनी पार्टी में डिस्कस करेंगे, लेकिन क्या इनको शराइत का नाम दिया जा सकता है? उन्होंने कहा ऐसा कुछ भी नहीं है, अभी कोई भी शराइत नहीं है। मैंने कहा कितना चांस है कि ये इत्तेहाद बनेगा? उन्होंने कहा हमें पूरी उम्मीद है कि ये इत्तेहाद बनेगा। मैंने कहा एक और चीज बताइए, ये कहा जाता है कि मौलाना इस इत्तेहाद में आ गए, इत्तेहाद सड़कों पर आ गया तो फिर तो हुकूमत चली जाएगी। उन्होंने कहा इंशाअल्लाह हुकूमत चली जाएगी। मैंने कहा और मौलाना साहब सरबराही करेंगे? उन्होंने कहा मौलाना साहब ज्वाइंट सरबराही भी कर सकते हैं, मौलाना साहब सरबराही भी कर सकते हैं, ये मसला इतना बड़ा नहीं है। अचकजई साहब मौलाना साहब दोनों बड़े हैं, मिलकर भी फैसला कर सकते हैं, और मौलाना साहब अचकजई साहब के पीछे भी बिल्कुल साथ भी, बराबरी की सतह पर भी साथ खड़े हो सकते हैं, ये कोई इशू नहीं है। इमरान खान साहब क्या सोचते हैं? मैंने आपको पहले भी बताया था कि मुझे ये बताया गया कि इमरान खान साहब ये समझते हैं कि सरबराही अचकजई साहब को करनी चाहिए, ज्यादा बेहतर होगा इत्तेहाद के लिए, और इमरान खान साहब की उतनी ही ये ख्वाहिश है कि मौलाना साहब शामिल हो जाए, मौलाना साहब इस इत्तेहाद में शामिल हो जाएं, सरबराही अचकजई साहब करें तो ज्यादा अच्छी बात है। ये मेरे सामने वहां से जो जिन सोर्स से मैंने मालूम किया उनकी जानिब से पिक्चर आ रही है। अब बात शेर अफजल मरवत साहब की। शेर अफजल मरवत साहब ने इमरान रियाज खान साहब उनके हवाले से जो बात की ना, कि चकवाल में जो इमरान रियाज खान ने फार्म हाउस बनाया, महल बनाया, और वहां फैज हमीद से मिलके काम किया, फैज हमीद से इमरान खान ने मिलके ये कर दिया, वो कर दिया, करप्शन की, न जाने क्या क्या किया, और जमीन तक जाने के लिए वहां पर सड़क बनवाई, वहां गैस आ गई, वहां बिजली आ गई, वहां न जाने क्या क्या टेक्नोलॉजी आ गई, ये जो बातें की हैं, तो ये तमाम की तमाम गलत है, तमाम की तमाम गलत है। शेर अफजल मरवत साहब मुकम्मल गलत बता रहे हैं। यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने भी बात की कि इमरान रियाज खान और जनरल फैज हमीद की मुलाकात, तो ये जो बात हो रही थी, तो मैं आपको बताऊं कि जनरल फैज हमीद और इमरान रियाज खान की मुलाकात, इनमें से एक मौका तो ऐसा था कि एक साहब दरमियान में आए, उन्होंने जब ये देखा कि मेरा और इमरान रियाज खान का बहुत अच्छा ताल्लुक है, तो उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में एक बातचीत होनी है, क्या आप कोई रोल प्ले कर सकते हैं? मैंने कहा ये बातचीत हो क्यों नहीं जाती, कर लें आपस में। उन्होंने कहा नहीं, अगर आप कोई रोल प्ले कर सकते हैं। मैंने कहा मैं क्या रोल प्ले करूंगा? तो ये बात इमरान रियाज खान साहब को पता है, कोई इन लोगों के दरमियान मुलाकात नहीं है, यानी कोई ऐसी मुलाकात है जिसमें मुमकिन है किसी एक तकरीब में दोनों मौजूद हों कभी कभी, लेकिन कोई मुलाकात नहीं है। और इमरान रियाज खान के चकवाल वाले फार्म हाउस तक, उस घर तक कोई सड़क नहीं जाती, कच्चा रास्ता है, ऐसा कच्चा रास्ता कि कार भी वहां बामुश्किल तमाम जाए या शायद ना जा पाए। एक आम गाड़ी जो होती है ना, कोई 1300-1600 सीसी, वो नहीं जा सकती। वहां डबल कैबिन गाड़ी जाती है, वीगो डाला टाइप की, वहां वो जाता है। और अगर कोई कार पहुंचे तो जिस जगह से अंदर उस जमीन तक, उस फार्म हाउस तक जाना है, वहां बाहर रुक जाती है वो, और फिर ये गाड़ी भेजते, उस गाड़ी के जरिए अंदर जाया जाता है। 4x4 ऑफ रोडर गाड़ी वो जाती है, और वहां बिजली नहीं है। सोलर लगवाया था, वो सोलर जला दिया गया, आपने देखा था, तो सोलर जला दिया गया। बाकी वो झील के किनारे एक जेटी सी बनाई थी, वो जेटी जला दी गई, बाकी कुछ चीजें जला दी गई, जानवरों के रहने की जगह थी वो जला दी गई, ये सब जला दिया गया। तो ये हुआ, वहां ना बिजली है, ना गैस है, ना टेक्नोलॉजी है, और वहां पर कोई सड़क नहीं जाती। शेर अफजल मरवत साहब जो बता रहे हैं मुकम्मल गलत बता रहे हैं। शेर अफजल मरवत साहब उसकी गालिबन वैल्यू बताते हैं 6 अरब रुपए, और इमरान रियाज खान साहब का कहना है कि उसका 10%, यानी कि कोई शायद कुछ करोड़ बनेगा, वो शेर अफजल मरवत साहब दें और ले लें। ये भी उनकी तरफ से ओपन ऑफर है कि ये भी कर लें। तो ये शेर अफजल मरवत साहब बिल्कुल गलत बता रहे। मरवत साहब ने बहुत ज्यादा बीच में बातें की हैं मुख्तलिफ लोगों के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, कि इमरान खान ने भी मेरे साथ ये कर दिया, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। जो कुछ भी किया इमरान खान साहब ने, वो इमरान खान साहब तक मालूमात पहुंची, उसकी बुनियाद पे किया। और शुएब शाहीन साहब को जो पहले कहा गया था, टाउट एजेंसियों का आदमी मरवत साहब की जानिब से, ये वो मौका था जब चीजें नहीं हुई थी, कुछ और लोगों के बारे में भी बात की गई थी। तो मरवत साहब के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का ये कहना है, मरवत साहब अपना मौकिफ दें। एक अरसा हो गया अब मरवत साहब राब्ता, पहले बड़ा फ्रीक्वेंट रहता था, अब राब्ता नहीं करते, बात नहीं करते। वो अपना मौकिफ देंगे, मैं चलाऊंगा, दोबारा बात करें, इंटरव्यू दें, ओपन फोरम है उनके लिए।
سوالات کا بھی جواب دیں اور بات بھی کریں، بالکل ٹھیک ہے. میرا بڑا فریکوینٹ رابطہ رہتا تھا، دن میں 2 بار بھی بات ہوتی تھی، لیکن اب نہیں ہو رہا. تو مروت صاحب جو بات بتا رہے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کہتے ہیں غلط ہے. انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، انہوں نے بھی کہا تھا کہ عمران، ریاض اور فیض حمید کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے. ایک دوسرا، انجینئر محمد علی مرزا صاحب جو باتیں کر رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ نہیں جی، وہ جو میری ویڈیو ہے وائرل جس پہ عمران ریاض نے بات کر دی، وہ تو پرانی ویڈیو ہے، ٹی سی ایم کی ویڈیو ہے. انجینئر صاحب نے مجھے بھی بتایا تھا اور انجینئر صاحب نے مجھ سے ایک شکوہ بھی کیا. انہوں نے کہا کہ اگر مجھے یہ پتا تھا کہ یہ ٹی سی ایم کی پرانی ویڈیو ہے تو مجھے کم از کم یہ بات رکھنی چاہیے تھی کہ یہ پرانی ویڈیو ہے. یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے مجھے فون کیا، مجھ سے بات کی. لمبی بات چیت میں کیا کیا ہوا، کس کس کی بات ہوئی، میں اس بارے میں بات نہیں کرتا. میں نے مرزا صاحب سے یہ کہا، میں نے کہا جب آپ مجھ سے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ میں نے اس بارے میں بات نہیں کی، اس بارے میں بات نہیں کی، اس بارے میں بات نہیں کی، تو میں نے کہا اب آپ کو ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں 26 نومبر سے پہلے کی ویڈیو، اس سے پہلے کی ویڈیو. میں نے کہا پھر آپ نے اس بارے میں بات نہیں کی کہ گولی چلی، آپ نے اس بارے میں بات نہیں کی کہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، آپ نے اس بارے میں بات نہیں کی کہ اسٹیبلشمنٹ نے موجودہ حالات میں ظلم زیادتی کی ہے، ایجنسیوں نے ظلم زیادتی کی ہے، لوگوں نے ظلم زیادتی کی ہے، اس حکومت نے، نون لیگ نے، پیپلز پارٹی نے، ان سب نے مل کر ظلم زیادتی کی. میں نے کہا آپ نے یہ بات بھی نہیں کی. تو مرزا صاحب کہنے لگا میں پولیٹیکل ویڈیو نہیں بنا رہا. تو میں نے کہا بھائی پھر بنائیے. میں اب بھی کہتا ہوں ان سے کہ بنائیے، بات کیجیے، آپ جو غلط ہو رہا ہے اس پہ بات کیجیے. وہ جو عمران ریاض صاحب نے بات کی نا کہ مرزا صاحب نواز شریف صاحب پہ اتنی سی بات کریں گے، کسی اور پہ اتنی سی بات کریں گے، اور دیکھو میں نے نواز شریف اور پیپلز پارٹی کے خلاف بھی بات کی تھی، کرنے کے بعد عمران خان کے خلاف اتنی بات کریں گے. یہ بالکل ہوتا ہے، یہ میری بھی رائے ہے کہ مرزا صاحب جو ہیں وہ زیادتی کر جاتے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا آپ سے، میں اب بھی کہہ رہا ہوں آپ سے کہ مرزا صاحب زیادتی کر جاتے ہیں، اور اس کے بعد مرزا صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے لوگوں کو، اور ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، پرانی ویڈیو میں سے چیزیں وائرل ہو گئی ہیں. تو مرزا صاحب آپ کے پاس اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے، یو ہیو ٹو کیپ دس پلیٹ فارم ان اٹس اون جانرا. آپ اگر اس کو تبلیغ سے، خدمت دین سے نکال کر سیاست پہ لائیں گے، صحافیوں پہ لائیں گے، ان پر بات کریں گے، تو پھر وہ جواب بھی دیں گے، وہ بات کریں گے. آپ عمران خان پہ بات کریں گے، سیاست پہ بات کریں گے، اسٹیبلشمنٹ پہ بات کریں گے، تو لوگ آپ کو جواب دیں گے، اور پھر آپ کو اس جواب کو برداشت کرنا پڑے گا، پھر وہ جواب آپ کو سننا پڑے گا. آپ اپنا کام اپنے ڈومین میں بہت اچھا کر رہے تھے، وہ کرتے نہیں، کسی کو کوئی پرابلم کیوں ہوگا؟ آپ اپنے ڈومین سے نکل کر باہر آئیں گے تو ظاہر ہے کہ ایشوز ہوں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.